अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। ईरान की जो सूरत हाल है यानी जंग की, वो बदस्तूर ख़राब और बढ़ती ही जा रही है, क्योंकि अमेरिका और इजराइल की जानिब से हमने देखा कि ईरान की जो ऑयल फैसिलिटी है उस पर बाकायदा बॉम्बिंग की गई, जिसके बाद बस फिर आग के शोले ही नज़र आए। जवाबन ईरान ने भी हैफा की ऑयल रिफाइनरी पर भी हमला किया। इसी तरह बहरीन के अंदर जो वाटर डिसैलिनेशन प्लांट है वहाँ पर भी हमले हुए। लेकिन जितना बड़ा पेट्रोल बम पाकिस्तान के ऊपर गिरा है वो थमने का नाम नहीं ले रहा, और वो इसलिए क्योंकि ये एक दफ़ा की एक प्राइस इंक्रीज़ मौजूदा हुकूमत ने नहीं की है, बल्कि इससे जुड़े रोज़ाना के हिसाब से आप देख रहे हैं कि महंगाई का तूफ़ान आता जा रहा है। कहीं बस के किरायों में इजाफे का बताया जा रहा है, कहीं ट्रेन की टिकट्स में इजाफे का बताया जा रहा है, जहाज़ के किरायों में इजाफा है, और इसी तरह जो रोज़मर्रा की अशिया खुर्दनोश है उसमें भी इजाफा नज़र आ रहा है, यानी उसकी कीमतें भी महंगी हो रही हैं। हर शख्स परेशान है, लेकिन मौजूदा हुकूमत ये कहती है कि ये नागुज़ीर था और इससे अलग नहीं रहा जा सकता था। आज के इस प्रोग्राम में हमने कोशिश की कि हम फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर्स से बात करें कि क्या गिवन सिचुएशन में मौजूदा हुकूमत का ये सबसे बेहतरीन फ़ैसला है और इसी तरह से किया जा सकता था, इससे बेहतर और कोई फ़ैसला नहीं था। इसी पर बात करेंगे, क्योंकि हर कोई ये आवारा है कि हुकूमत की शाह खर्चियाँ कम नहीं हो रही, लेकिन पूरे अवाम इसका खमियाजा भुगत रहे हैं, क्योंकि 55 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल की जब कीमत बढ़ती है या डीज़ल की बढ़ती है, तो इससे एक पूरी एक विशेष साइकिल है महंगाई की, जो कि फिर इसका आगाज़ हो जाता है। मैं अपने बड़े मोहतरम मेहमान का तारुफ कराती चलूँ। इन फोकस हैं मिफ्ता इस्माइल साहब, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर हैं, अवाम पाकिस्तान पार्टी के सेक्रेटरी जनरल। बेहद शुक्रिया मिफ्ता साहब फॉर जॉइनिंग अस। आपने बाकायदा एक्स प्लेटफॉर्म पर हमने देखा कि शहबाज हुकूमत के इस फैसले के हवाले से बड़ी तफसील से बयान किया है, लेकिन इस फैसले को हम आपकी ज़बानी ही डिकोड करवाना चाहेंगे ताकि लोगों के भी समझ में आए कि क्या वाकई बेहतर फ़ैसला था और यही किया जा सकता था। आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, और जो लोगों को भी पता है कि हर 15 दिन के अंदर हुकूमत की ये रिव्यू करने का एक साइकिल है। पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों को वो रिव्यू करती है, बढ़ाना हो, बरकरार रखना हो, घटाना हो, ये हमें बता दिया जाता है। अब हुकूमत ये कहती है मिफ्ता साहब कि आपनाए हरमूज़ के बंद होने के बाद से एज अ प्रीएम्प्टिव मेजर ये लिया गया है, वरना इस इकॉनमी के अंदर, मईशत के अंदर एक बड़ी बेयकीनी की सूरत हाल पैदा हो गई थी, लिहाजा 55 रुपये फ़ी लीटर बढ़ा दिया गया। आप फरमाइएगा। जी, 55 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल की कीमत बढ़ाई गई है, और जिसका मतलब है कि हम अंदाज़न 25 करोड़ लीटर अगले हफ्ते बेचेंगे पेट्रोल और डीजल मिलाकर। ठीक। तो इस 25 करोड़ लीटर के अंदर अगर हम 55 रुपये से करें तो ये 1375 करोड़ रुपए, पौने 14 अरब रुपए जो है, ये हुकूमत ने आवाम के ऊपर पैसे बढ़ा दिए हैं और ये पेट्रोलियम कंपनियों को दे दिए। ये सीधी सीधी बात है। अब बात हुई कि क्यों जरूरत पड़ी पेट्रोल की कीमत बढ़ाने की, तो उस पे हुकूमत के पास एक वैलिड रीजन है कि देखो, सबको पता थी कि 15 तारीख को प्राइस बढ़ेगी। सही। और क्योंकि लोगों को पता थी कि 15 तारीख को प्राइस बढ़ेगी, तो लोग होर्डिंग कर रहे हैं। कुछ कंज्यूमर्स, मैं आप, अपनी अपनी गाड़ियों में पेट्रोल भरवा रहे हैं, नंबर एक, जो हुकूमत को लगा कि यार ये कंज्यूमर 20 लीटर पेट्रोल एक्स्ट्रा क्यों ले रहा है, तो हुकूमत को बुरा लगा। कुछ पेट्रोल पंप वाले जो हैं वो 50,000 लीटर अपने पास रख लेते, वो नहीं बेचते 13-14 तारीख को, और 15 तारीख को प्राइस बढ़ती तो उनको 50,000 लीटर पे 55 रुपए से फायदा मिलता, तो 25 लाख रुपए वो कमा लेते। हुकूमत ने कहा ये भी गलत बात है। सही। लिहाजा हुकूमत ये सोच रही थी कि ये शॉर्टेज खत्म करने के लिए बेस्ट तरीका ये होगा कि हम इसकी अभी से कॉस्ट बढ़ा दें। और अगर वो अभी से कॉस्ट बढ़ा दे तो उसके और तरीक़ेकार भी हैं ना बढ़ाने के, लेकिन अभी छोड़ दें इस बात को। कॉस्ट बढ़ा दे अगर, तो ये अपनी पीडीएल बढ़ा देते, टैक्स बढ़ा देते, उसके ऊपर 55 रुपए आज टैक्स बढ़ा देते और कहते कि यार 14 तारीख को जब 55 रुपए एक्चुअल प्राइस बढ़ने की है पेट्रोल, तो उस दिन हम ये टैक्स वापस कर देंगे। तो अभी जो 13 अरब रुपए ये हुकूमत के पास चले जाते हैं हमसे, आवाम से लेकर, और शॉर्टेज का कोई मसला खत्म नहीं होता। हुकूमत ने ये नहीं किया। हुकूमत ने कहा कि हम 20 रुपए पेट्रोल पे टैक्स बढ़ाएंगे, लेकिन 20 रुपए डीजल पे कम करेंगे। ठीक। और 70 रुपए पर लीटर हम एडिशनल प्रॉफिट देंगे पेट्रोलियम कंपनीज को, उन पेट्रोलियम डीलर्स को जिन्होंने बहुत ज्यादा जखीरा अंदोजी करी है। इसी तरह हम 35 रुपए एक्स्ट्रा प्रॉफिट देंगे पेट्रोल के ऊपर, और उन पेट्रोलियम कंपनीज को, और उन कंपनीज को जो डीलर्स के जिनके पास बहुत ज्यादा जखीरा पड़ा हुआ है। तो ये सीधा आवाम की जेब से पैसे निकाले हैं
اور کمپنیز کو دے دیے حکومت. اور میں گزارش اتنی ہے کہ آپ ضرور بڑھاتے قیمت لیکن آپ اپنے پاس رکھتے. 13 ارب روپیہ یہ جو تھا اگر عوام سے نکال رہے ہو تو حکومت رکھتی نا, کمپنیوں کو کیوں دے دی؟ اچھا تو سر پہلے رکیے گا یہیں پر تاکہ لوگوں کو یہ سمجھ میں آئے. یہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز لوگ کہیں گے کہ کس کی ہیں آخر, ان کو اتنا منافع کیوں دیا گیا ہے؟ جی آئل مارکیٹنگ کمپنیز دیکھیں سب سے بڑی جو ہے وہ تو پی ایس او ہے جس کی 60% تقریباً حکومت اون کرتی ہے, 40% اور لوگ اون کرتے ہیں. اس کے بعد ہے شیل جس کو ابھی وافی نے خریدا, ایک سعودی عرب کے گروپ نے جس سے حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے, ان کو پروفٹ ہوا ہے. اس کے علاوہ اٹک پیٹرولیم کو پروفٹ ہوا ہے جن کے پاس کافی مال پڑا ہوا تھا, یہ بھی ایک نجی کمپنی ہے. اس کے علاوہ بہت سے ایسے پیٹرولیم ڈیلرز ہیں جن کو کچھ شاید اندازہ ہو تو انہوں نے بہت زیادہ اپنے پاس مال خرید کے رکھ لیا ہے. تو بہت ساری نجی کمپنیوں کو یہ فائدہ ہوا ہے. پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنیوں کو 13 ارب میں سے آپ سمجھ لیجئے کہ 10 ارب روپیہ جو ہے وہ نجی کمپنی کو فائدہ ہوا ہے. تو آپ کی جیب سے جو پیسہ گیا ہے اگر وہ حکومت میں چلے جاتا تو صحیح ہوتا, لیکن وہ حکومت میں نہیں گیا, وہ 10 ارب روپیہ پرائیویٹ سیکٹر کے پاس چلا گیا ہے. اور میری یہی جو گزارش ہے کہ آپ جب بھی ایسا ہوتا ہے, جب چینی کی قیمت بڑھانی تھی آپ نے برآمد کر دی اور لوگوں کے اوپر آپ نے 50 روپے پر کلو بوجھ ڈال دیا, آج آپ نے پیٹرول میں 55 روپے کلو پر لیٹر بوجھ ڈال دیا اور پرائیویٹ کمپنیوں کو فائدہ کر دیا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ پیٹرولیم لیوی بڑھاتے صرف قیمت میں صرف بڑھاتے اور اسے بعد میں کم کر دیتے تو یہ سارا پیسہ ڈائریکٹلی وفاقی حکومت کے پاس جاتا. لیکن اچھا, لیکن ایک چیز بتائیے مفتاح صاحب, یہ لوگوں کا بڑا عام لوگوں کا کیونکہ اس طرح کا سوال ہے, آئی ڈو انڈرسٹینڈ کہ آپ تو کیونکہ ظاہر ہے اکانومی کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے پتہ چل جاتا آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو کہ آج حکومت نے بڑھانا ہے؟ کیسے, مطلب یہ کیا پہلے سے ان سب کو یہ بھی بتا دیا جاتا ہے تبھی ڈاؤن ٹل دا پیٹرول اسٹیشن جہاں پر عوام نے جانا ہے ان کو یہ بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ پیٹرول نہیں ہے, اور لیکن 12 بجنے کے بعد پیٹرول بھی آ جاتا ہے؟ تو یہ تو ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے اور اس مرتبہ سب سے زیادہ ہوا. دیکھیے ڈان میں ایک صاحب ہیں خلیق کیانی صاحب, ٹھیک ہے, انہوں نے بھی ٹویٹ کر دیا تھا کہ دیکھو 55 روپے پرائز بڑھنے لگی. ہمارے پاس پاکستان میں ایسے جرنلسٹ بھی موجود ہیں ایسے, اور ظاہر ہے کہ جن کا جو آپ پیٹرولیم کا کام کرتے ہیں شیل کے اندر وہ ہے دیگر کمپنیوں میں, وہ ان کو پتہ ہے کہ پاکستان کس طرح سیٹ کرتا ہے. ان کو پتہ ہے کہ ہم روز کا پلیٹ کا انڈیکس دیکھتے ہیں, میں اور آپ بھی دیکھ سکتے ہیں اگر چاہیں تو پلیٹ کا انڈیکس سنگاپور میں روز ٹریڈنگ ہوتی ہے, موٹر گیسولین کی کتنے کی پرائس ہوئی ہے, ہم کو پتہ ہے. پاکستان میں پرائیویٹ سیکٹر کو پتہ ہوتی ہے ہر چیز. ان کو پتہ تھی کہ 50 روپے 15 مارچ کو تو بڑھنے کے ہیں, اس لیے میں اس بات پہ بحث نہیں کر رہا ہوں. آپ نے بڑھانے پرائس آپ بڑھائیے, لیکن آپ حکومت کے پاس وہ پیسے لے کے جائیے نا. آپ پرائیویٹ سیکٹر کو کیوں فائدہ دے رہے ہیں؟ اور اب جب ابھی نہ کھلے گی تو بات کبھی نہ کبھی کھلے گی, پھر بات نکلے گی تو بہت دور تک جائے گی کہ کس کس کو فائدہ ہوا اس سے. یہ بات آپ یہی تو بات نکلنی ہے اصل. لیکن اب جو سب کہتے ہیں نا کہ لیڈ بائی ایگزامپل, چلیں بڑھا دیا آپ نے. اب مجھے یہ بتائیے کہ جو آپ نے خود بھی آپ نے یہ کہا ہے کہ جن لوگوں کو فری پیٹرول دیا جاتا ہے, کیونکہ سب یہی کہہ رہے ہیں نا کہ کنزرویشن پر آئے, راشننگ ہوتی, اگر واقعی ہمیں یہ خوف ہے کہ ہمیں نہیں مل سکے گا, کیونکہ اب جب ظاہر دنیا کی سارے ممالک جو ہے وہ کمپیٹ تو کریں گے نا اس تیل کو حاصل کرنے کے لیے, پرائسز اور اوپر جائیں گی اگر یہ جنگ کنٹینیو رہتی ہے. تو اب آپ بتائیے کہ یہ وزراء جن کے پاس ایک محدود ایندھن کا الاؤنس موجود ہوتا ہے, سرکاری ملازمین ہوتے ہیں, ان کا ہوتا ہے, کہیں گورنمنٹ کو آپ کو لگتا ہے اسے کم از کم فی الحال کے لیے ٹل دا ٹائم ایران از ان دا اسٹیٹ آف وار یہ ختم کرنا چاہیے؟ دیکھیے گزارش یہ کہ ختم نہ کریں. آپ نے عوام کو ڈیزل پہ اور پیٹرول پہ 20-25% کی پرائس بڑھائی ہے. صحیح. آپ یہ کہیں کہ یار ہم نے جس حکومت کے سینئر گورنمنٹ افسر کو 300, 500, 800 لیٹر تک پیٹرول دیتے ہیں, ہم ان سے کہیں کہ 10% اپنا کم کر لو الاؤنس. یعنی کہ جس کو آپ نے 200 لیٹر پیٹرول دیا ہے مہینے کا, اس کو کہیں کہ یار دیکھو پیٹرول 20% مہنگا ہو گیا, ہم آپ کے 20% پیسے نہیں کاٹیں گے, ہم آپ کے 10% پیٹرول کاٹ دیں گے, کہ اب آپ 180 لیٹر مفت پیٹرول لیں. اتنا تو کر سکتے ہیں نا. اچھا اب وزراء جو تھے, وزراء کو تو ان لمیٹڈ الاؤنس ہے, جتنا مرضی پیٹرول استعمال کر لیں, گاڑی میں کر لیں, جہاز میں کر لیں, جس پہ بھی کر لیں. تو ان کو یہ کہنا چاہیے کہ یار جو اگر ہمارا پیٹرول کا خرچہ مہینے کا 2 لاکھ روپے ہوتا ہے تو 10% یعنی کہ 20,000 ہم اپنی جیب سے دیں گے, 1,80,000 روپے پاکستان کی عوام دے گی ہماری پیٹرول کی خرچہ. تو تھوڑا سا یہ لگے نا کہ مفتاح اسماعیل اور نادیہ نقی صرف نہیں ہیں جو کمر کس رہے ہیں,
शहबाज शरीफ ने भी कमर कसी है, एब्सोल्युटली, दीगर वज़राओं ने भी कमर कसी है। अगर आपने कमर सिर्फ पाकिस्तान के लोगों को कसवानी है तो गुजारिश ये है कि 2018 से लेके 2024 में हुकूमत के शुमारियात के मुताबिक पाकिस्तानी औसतन 12% गरीब हो गए हैं। हुकूमत के शुमारियात के मुताबिक आज 29.7% पाकिस्तानी गुर्बत के नीचे है, और गुर्बत का मतलब है 8,500 रुपये उसकी महीने की आमदन नहीं है। यानी कि 40,000 रुपये किसी की आमदन है और उसके 4 बच्चे हैं, 3 बच्चे हैं, तो तब जाके हम उसको गरीब कहते हैं। उसकी 45,000 रुपये की आमदन हो जाती है तो हम उसको गरीब नहीं कहते। तो 29-30% पाकिस्तानी अगर इतनी गुर्बत में रह रहे हैं और आप उसकी पेट्रोल की कीमत बढ़ा रहे हैं, आज सुबह जिस मोटरसाइकिल वाले ने, जो कि रोज का 1 लीटर अमूमन मोटरसाइकिल वाले लेते हैं जो नौकरियां करते हैं शहरों वगैरह के अंदर, तो उनसे वो रोज का उससे आप 125 रुपया टैक्स ले रहे हैं, 125 रुपया उससे आप रोज का टैक्स ले रहे हैं, 3750 रुपये महीने का आप उनसे टैक्स ले रहे हैं। आप बड़ी दुकानदार, अगर कोई जिना सुपर मार्केट में या सुपर मार्केट इस्लामाबाद में है या MM आलम रोड पे लाहौर में है या जमजमा में कराची में, उससे आप 3,000 रुपये तो टैक्स लेते नहीं है महीने का, लेकिन एक मोटरसाइकिल वाले से 3700 रुपये टैक्स लेते हैं। किसी की 1,000 एकड़ की ज़राई अराजी हो, उसके ऊपर 0 टैक्स है, लेकिन वो कराची का मोटरसाइकिल वाला जो है या लाहौर का मोटरसाइकिल वाला है, उसके ऊपर जो है वो 125 रुपये रोज का टैक्स है। उसके बाद जो तनख्वाह बेचारे की बचती है और टैक्स जो कटवाने के बाद, उसके बाद वो बच्चे का दूध लेता है तो आप बोलते हैं 18% सेल टैक्स लो। तो ये कैसी दुनिया है? मिफ्ता साहब, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे।